बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक ने अपनी आखिरी किताब कुरान मजीद में जिन्नात के असली वजूद की तायद की है। ये अल्लाह पाक की मखलूकात में से एक है। जिन्नात में दो तरह के गिरोह पाए जाते हैं, मुसलमान और काफिर। ये भी इंसानों की तरह जन्नत और जहन्नुम में जाएंगे। सवाल ये पैदा होता है कि जिन्नात को कब और क्यों पैदा किया गया। सबसे पहले पैदा होने वाला जिन कौन था? जिन्नात की पैदाइश के बाद अल्लाह पाक ने उनको कहाँ बसाया? क्या इंसानों की तरह जिन्नात की तरफ भी अंबिया भेजे गए? नाजरीन गिरामी, नस्ल इंसानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से वजूद में आई और इंसानों के जद्दे अमजद हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं। इसलिए आपको अबुल बशर भी कहा जाता है। दरियाफ्त तलब ये है कि जिन्नात की इब्तिदा कब हुई, उनका जद्दे अमजद कौन है और उसका क्या नाम है। जिस तरह हजरत आदम अलैहिस्सलाम अबुल बशर हैं, इसी तरह अलजान को अबुल जिन कहा गया है। मगर अलजान के अबुल जिन होने में मुख्तलिफ इकवाल हैं। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, और जिनको इससे पहले बनाया बेधुएं की आग से। काजी सनाउल्लाह इस आयत की तफसीर में तफसीर मजरी में लिखते हैं, और जिनको हमने पैदा किया इससे पहले आग से जो एक गर्म हवा से बनी थी। अलजान में अलिफ लाम जिनसी हैं, अल इंसान की तरह जिन्स है। जबकि एक शख्स से निकले हुए मुख्तलिफ अफराद उसी जिन्स के हों और उस शख्स को किसी खास मादा से बनाया गया हो, तो तमाम अफराद का कवाम इसी असली मादे से माना जाएगा। बस अबुल जिन को जब आग के मादे से बनाया गया तो उसकी सारी नस्ल को भी उसी असली मादे से बनाया हुआ कहा जाएगा। अगरचा औलाद का सिलसिला तनासली होगा, बराह रास्त उनको आग से नहीं बनाया गया होगा। हजरत इब्ने अब्बास ने फरमाया, अलजान से मुराद है तमाम जिन्नात का बाप, जैसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों के बाप थे। ये भी कहा गया है कि अलजान जिन्नात का बाप है और शयातीन का बाप इब्लीस है। जिन्नात में कुछ मुसलमान हैं, कुछ काफिर, मरते भी हैं, पैदा भी होते हैं, और शयातीन में से कोई भी मुस्लिम नहीं, ना किसी को मौत आती है। जबकि इब्लीस मरेगा तो उसी के साथ सब मरेंगे। अल्लाह पाक ने हजरत आदम की तख्लीक से 60,000 साल पहले जिन्नात को पैदा किया, जिसका मकसद भी इबादत इलाही ही था। जैसा कि अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, और मैंने जिन्नों और इंसानों को महज इसलिए पैदा किया कि वो सिर्फ मेरी इबादत करें। नाजरीन गिरामी, जिन्नात की पैदाइश हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले हुई, इस बात को कुरान में यूं बयान फरमाया गया है, और हमने इंसान को खनकते हुए गारे से पैदा किया और जिन्नों को इससे भी पहले बेधुएं की आग से पैदा किया। हजरत आदम की पैदाइश से 60,000 पहले अल्लाह पाक ने अबुल जिन्नात को पैदा फरमाया और फिर उनका जोड़ा बनाकर उनको जमीन पर बसा दिया, जो कि 7,000 साल तक जमीन पर आबाद रहे। फिर जब अबुल जिन्नात की औलाद बहुत फैल गई तो बुग़्ज़ो हसद उनमें फैल गया, जिसके बाद जमीन पर खूब खून रेजी होना शुरू हुई। फिर अल्लाह पाक ने अज़ाज़ील, जो कि इब्लीस का ही पुराना नाम था, उसको जमीन पर भेजा। अज़ाज़ील भी चूंकि जिन्नात में से था और उस वक्त अल्लाह की बारगाह में मुकर्रब था। अल्लाह पाक ने अज़ाज़ील को हुक्म दिया कि फरिश्तों की एक जमात ले जाओ और जिन्नात को जमीन से निकाल दो। चनाचे एक बड़ी जंग हुई और इब्लीस ने जिन्नात को जमीन से निकालकर जजीरों और पहाड़ों में आबाद कर दिया। आइए अब इस सवाल की तरफ चलते हैं कि क्या जिन्नात का कोई पैगंबर था या नहीं। दोस्तों, इस सिलसिले में कहना चाहिए कि जिस तरह बयान हुआ है कि जिन्नात के मुतल्लिक दो ज़माने पाए जाते हैं। पहला ज़माना इंसान की खलकत से पहले का है और दूसरा इंसान की खलकत के बाद का ज़माना है। दूसरे ज़माने में यानी इंसान की खलकत के बाद जो इंसान और जिन्नात का मुश्तरका ज़माना है, इस्लाम के ज़हूर से पहले या उसके बाद, कुरान मजीद के मुताबिक जिन्नात भी इंसानों के मानिद मुकल्लिफ थे और उन्हें इन पैगंबरों की पैरवी करने का हुक्म था जो इंसानों के दरमियान मबूस होते थे। लेकिन इंसान की तख्लीक से पहले वाले जमाने में जब अल्लाह पाक ने अभी इंसान को तख्लीक ना किया था, लेकिन जिन्नात तख्लीक हो चुके थे, तो उनकी हिदायत के लिए भी कोई था। क्या वो जिन की नस्ल से था?
اس کے جواب میں یہی کہا جائے گا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے جنات کے درمیان بھی پیغمبر مبعوث ہوئے ہیں، کیونکہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ پاک اپنے کسی پیغمبر کو بھیجے بغیر ہی جنات پر اپنی حجت تمام کر دے اور ان کو عذاب میں یا جنت میں بھیج دے۔ اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے، اے جنوں اور انسانوں کے گروہ، کیا تمہارے پاس تم میں سے وہ رسول نہ آئے تھے جو تم پر میری آیتیں پڑھتے تھے اور تمہیں تمہارے آج کے اس دن کی حاضری سے ڈراتے تھے۔ ناظرین گرامی، اس آیت کا مفہوم اور اس پر قطعی استدلال واضح دلالت کرتا ہے کہ سب زمانوں میں جن موجود تھے۔ حضرت آدم کی تخلیق سے پہلے اور ان کی خلقت کے بعد، اسلام سے پہلے یا اسلام کے بعد ان کے لیے پیغمبر تھے، لیکن قدرتی بات ہے کہ انسان کی خلقت سے پہلے پیغمبر ان کی اپنی نوع سے ہی تھے۔ اس بات کی گواہ ایک اور آیت ہے جس میں فرمایا گیا ہے، ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور کوئی قوم ایسی نہیں تھی کہ جس میں کوئی ڈرانے والا نہ گزرا ہو۔ اسی طرح ایک دفعہ ایک شامی شیر خدا حضرت علی کی خدمت میں حاضر ہوا اور پوچھنے لگا، کیا اللہ پاک نے جنات کی جانب کسی پیغمبر کو بھیجا ہے؟ حضرت علی فرمانے لگے، ہاں، ان کی طرف پیغمبر مبعوث فرمائے گئے جن میں ایک یوسف بھی تھے، لیکن جنات نے انہیں شہید کیا۔ ناظرین گرامی، اولاد آدم کے ہر فرد کے ساتھ اس کا جنوں میں سے ایک ہم نشین ہے جو ہر وقت اس کے ساتھ رہتا ہے۔ اس بارے میں حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی مکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کے ساتھ جنوں میں سے اس کا ہم نشین ہے۔ تو صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ کا بھی جنوں میں سے کوئی ہم نشین ہے؟ تو انہوں نے فرمایا، اور میں بھی، مگر اللہ نے میری مدد فرمائی ہے اور وہ مسلمان ہو گیا ہے، تو وہ مجھے بلائی کے علاوہ کسی چیز کا نہیں کہتا۔ ناظرین، جنات کے کھانے پینے کی بات کی جائے تو جنوں میں سے مومن جنوں کا کھانا ہر وہ ہڈی ہے جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے جس پر بسم اللہ نہ پڑھی گئی ہو اسے ان کے لیے مباح قرار نہیں دیا، اور وہ جس پر بسم اللہ نہیں پڑھی گئی وہ کافر جنوں کے لیے ہے۔ جنات کی کچھ اقسام ہماری زمین پر بھی رہتی ہیں، جن میں سے اکثر کی رہائش اکثر خراب جگہیں اور گندی جگہیں ہوتی ہیں، مثلا لیٹرینیں اور قبریں اور گندگی پھیلانے اور پخانہ کرنے کی جگہیں۔ تو اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان جگہوں میں داخل ہوتے وقت اسباب اپنانے کا کہا، اور وہ اسباب مشروع اذکار اور دعائیں ہیں۔ ناظرین گرامی، جنات اور شیاطین صرف زمین پر ہی اپنے ناپاک ارادوں کو انجام دے پاتے ہیں، جبکہ آسمانی دنیا پر ان کا داخلہ ممنوع ہے۔ اگر وہ ملائکہ اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ہونے والی گفت و شنید کی ٹو میں لگ جائیں تو ان پر ستاروں کی مار لگائی جاتی ہے اور وہ زمین کی طرف چیختے چلاتے واپس آ جاتے ہیں۔ ایک اور مقام پر ارشاد باری تعالیٰ ہے، یقیناً ہم نے آسمان میں برج بنائے ہیں اور دیکھنے والوں کے لیے اسے سجا دیا ہے، اور اسے ہر شیطان مردود سے محفوظ رکھا ہے، ہاں مگر جو چوری چھپے سننے کی کوشش کرے اس کے پیچھے دہکتا ہوا شعلہ لگتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔